Students, we have finished 5 chapters and today we are starting chapter number 6, and it is, I think, last chapter that is included in your syllabus, first term syllabus. There are 6 chapters in your first term syllabus. Take out your books and start reading with me. During the early and difficult times of Pakistan's emergence, क़याम पाकिस्तान के इब्तदाई और मुश्किल वक्तों में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अंडर टुक अ कंट्री वाइड टूर। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने पूरे मुल्क का दौरा किया, कंट्री वाइड पूरे मुल्क का। ही एम्ड एट रेजिंग पीपल्स स्पिरिट, उनका मकसद लोगों के जज्बे को उभारना था। डू नॉट बी ओवरवेल्म्ड विद द इनॉर्मिटी ऑफ द टास्क, काम की शिद्दत से मगलूब ना हो। ओवरवेल्म्ड मगलूब हो जाना या घबरा जाना। ही सेड इन अ स्पीच एट लाहौर, उन्होंने लाहौर में एक तकरीर में कहा। देयर आर मैनी एग्जाम्पल्स इन द हिस्ट्री ऑफ यंग नेशंस बिल्डिंग देमसेल्व्स अप बाय शेयर डिटर्मिनेशन। तारीख़ में नौ उम्र अक़वाम की ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं जिन्होंने महज अज़्म एंड फोर्स ऑफ करैक्टर और क़ुव्वत किरदार से ख़ुद को तरक्की दी। शेयर का मतलब है महज, डिटर्मिनेशन का मतलब है अज़्म, बिल्डिंग देमसेल्व अप ख़ुद को तरक्की दी। तारीख़ में नौ उम्र अक़वाम की ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं जिन्होंने महज अज़्म और क़ुव्वत किरदार से ख़ुद को तरक्की दी। यू आर मेड ऑफ स्टर्लिंग मटीरियल, आप उम्दा मवाद से बने हो। स्टर्लिंग उम्दा, एंड सेकंड टू नन, और किसी से कम नहीं। कीप अप योर मोरल, अपना हौसला बुलंद रखें। डू नॉट बी अफ्रेड ऑफ डेथ, मौत से ना डरें। वी शुड फेस इट ब्रेवली टू सेव द ऑनर ऑफ पाकिस्तान एंड इस्लाम, हमें पाकिस्तान और इस्लाम की इज़्ज़त को बचाने के लिए इसका मुकाबला बहादुरी से करना चाहिए या सामना बहादुरी से करना चाहिए। फेस का मतलब है सामना करना या मुकाबला करना। डू योर ड्यूटी, अपना फ़र्ज़ अदा करें। एंड हैव फेथ इन पाकिस्तान, और पाकिस्तान पर भरोसा रखें। इट हैज़ कम टू स्टे, ये कायम रहने के लिए बना। द इंटायर जर्नी ऑफ द ग्रेट लीडर्स स्ट्रगल फॉर सेपरेट होमलैंड फॉर द मुस्लिम्स ऑफ द सब कॉन्टिनेंट वॉज बेस्ड ऑन द पिवट ऑफ द मुस्लिम यूनिटी एंड द वननेस एज अ नेशन। अजीम रहनुमा की बरसगीर के मुसलमानों के लिए अलग वतन हासिल करने की जद्दोजहद के सारे सफ़र का इन्हिसार मुसलमानों के बतौर कौम इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ के बुनियादी नुक्ते पर था। इंटायर जर्नी मुकम्मल सफ़र, ग्रेट लीडर अजीम रहनुमा, स्ट्रगल कोशिश या जद्दोजहद, सेपरेट होमलैंड अलग वतन, मुस्लिम्स ऑफ सब कॉन्टिनेंट बरसगीर के मुसलमान, बेस्ड इन्हिसार था। पिवट का मतलब होता है महवर, हम यहाँ पे लेंगे इसको बुनियादी नुक्ता। यूनिटी एंड द वननेस इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ एज अ नेशन बतौर कौम। अजीम रहनुमा की बरसगीर के मुसलमानों के लिए अलग वतन हासिल करने की जद्दोजहद के सारे सफ़र का इन्हिसार मुसलमानों के बतौर कौम इत्तेहादो इत्तफ़ाक़ के बुनियादी नुक्ते पर था। ही टॉक्ड अबाउट पाकिस्तान इन सच क्लियर टर्म्स, उन्होंने पाकिस्तान के बारे में इस कदर वाज़ेह अल्फाज में बात की। दैट इवन अ कॉमन मैन कुड अंडरस्टैंड इट, हत्ता कि एक आम आदमी भी इसको समझ सकता था। We are a nation here from 3 years before the birth of Pakistan, with our own distinctive culture and civilization, language and literature, art and architecture, names and nomenclature, sense of values and proportion, legal laws and moral codes, customs and calendar, history and traditions, aptitude and ambitions. In short, we have our own distinctive outlook of life. क़याम पाकिस्तान से 3 साल पहले उन्होंने तस्दीक की, हम एक कौम हैं जिनकी अपनी नुमायाँ तहज़ीब व सक़ाफ़त, ज़बान व अदब, फ़न और फ़न तामीर, नाम और नाम रखने के असलूब, इक़दार का शऊर और तनासुब, कानूनी कायदे और अखलाक़ी ज़ाब्ते और रिवाज और तक़वीम, तारीख़ और रिवायात, मेलान और ख्वाहिशात हैं। मुख्तसर ये कि हमारा अपना इम्तियाज़ी नज़रियाए हयात है। आउटलुक ऑफ लाइफ, नज़रिया हयात।
اب ان کے الگ الگ سے میننگز دیکھیں ذرا. افیمڈ مطلب تصدیق کی، ڈسٹنکٹیو نمایاں، کلچر اینڈ سویلائزیشن تہذیب و ثقافت ہو گیا، لینگویج اینڈ لٹریچر زبان و ادب، آرٹ اینڈ آرکیٹیکچر فن اور فن تعمیر ہو گیا، نیمز یا نام ہو گئے، نومینکلیچر نام رکھنے کے اسلوب، سینس آف ویلیوز اقدار کا شعور، پروپورشن تناسب، لیگل لاز یعنی قانونی قاعدے، مورل کہتے ہیں اخلاق کو، کوڈ ضابطے اخلاقی ضابطے، کسٹم رواج، کیلنڈر تقویم یعنی جو کیلنڈر ہوتا ہے اسی کو ہم آج تک اسے کیلنڈر ہی کہتے ہیں نا، اس لیے تقویم ورڈ تھوڑا الگ لگ رہا ہے، ہسٹری تاریخ اینڈ ٹریڈیشنز روایات، ایپٹیٹیوڈ میلان ایمبیشنز خواہشات. ان شارٹ مختصر یہ وہی ہے وارون، ڈسٹنکٹیو پھر وہی آ گیا ورڈ، نمایاں یا امتیازی یا سب سے الگ، آؤٹ لک نظریہ آف لائف نظریہ حیات ہے. اسے آپ نے یاد کرنا ہے. اور یہ کچھ ورڈز ہیں اور ان کے سینٹینسز ہیں. ورڈز ہیں ارلی، آئی گیٹ اپ ارلی ان دا مارننگ، اسٹرگل کوشش، ہی اسٹرگلڈ ٹو ون دا میچ، افیم تصدیق کرنا، شی افیم دیٹ شی واز اے ٹرو مسلم. ان شارٹ مختصر، ان شارٹ وی انجوائڈ دا پکنک. آئیڈیالوجی، وی مسٹ انڈرسٹینڈ دا آئیڈیالوجی آف پاکستان. ہوم ورک میں لکھنا ہے ایسے اسکول پین، اور یہ ایسے آپ کی سیلف گرامر میں موجود ہے. اسے آپ نے لرن بھی کرنا ہے، رائٹ کرنا ہے اور ریٹرن ہوم ورک کے طور پر فرائیڈے کو اسکول میں سبمٹ کروانا ہے. ٹھیک ہے. یہ پرفیکٹ ٹینس کے پیسیوز ہیں، ان کو دیکھ لیں ایک دفعہ، اس کی پریکٹس بھی کر لیجئے گا. شی ہیز کلڈ اے ریٹ، اے ریٹ ہیز بین کلڈ بائی ہر، یہ پریزنٹ پرفیکٹ ہے. شی ہیز ناٹ کلڈ اے ریٹ ہیز ناٹ بین کلڈ بائی ہر. ہیز شی کلڈ اے ریٹ بین کلڈ بائی ہر. اب یہ پاسٹ پرفیکٹ ہے. دے ہیڈ فلون اے کائٹ had been flown by them. They had not flown a kite had not been flown by them. Had they flown a kite had a kite been flown by them. یہ کیا ہے؟ فیوچر پرفیکٹ ہے. I shall have taken tea will have been taken by me. I shall not have taken tea will not have been taken by me. Shall I have taken tea will tea have been taken by me. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ پرفیکٹ ٹینس کے پیسیوز کی پریکٹس کرنی ہے. ہوم ورک میں آپ نے اسکول پی این ایسے جو ہے نا وہ لکھنا ہے، اور اس کے ساتھ فرائیڈے کو اس کو سبمٹ کروانا ہے، اور چیپٹر بھی یاد کرنا ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.